أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون فأمه حاوية وما أدراك ما هي نار حامية. And I had to get her para and everything. Should we try a little bit? Okay, go on then. A'udhu I seek refuge billahi with Allah min from ash-shaytan the shaitan, ar-rajim the accursed. bismi In the name Allah Allah, ar-Rahman. the most gracious. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग वॉइस इट विद KTN न्यूज़। आऊं है लैला निसार। नाज़रीन, अॼु को प्रोग्राम तमामु ख़ासि थियण वारो आहे छो त अॼु असीं तमामु हिकु अहम इशू ते ॻाल्हाइण वारा आहियूं। नाज़रीन, असीं ॾिसंदा आहियूं त पाकिस्तान मां लखे नौजवान जेको आहे उहे ॿाहिरनि मुल्कनि जी तरफ़ वञणु चाहींदा आहिनि ऐं खोड़ पंहिंजा ख़्वाब खणी करे वेंदा आहिनि, उते सुठो कमाईंदा बि आहिनि। पर उन खां अलावा जे असीं ॾाढी सेंसिटिव इशू खे टच कंदासीं त छा अॼोका जेके नौजवान आहिनि, अॼोकी जेकी नसल आहे उहा मज़हब खां परते त न पई थींदी वञे ऐं मज़हब जो असांजी ज़िंदगियुनि में छा किरदारु आहे। सो जॾहिं हितां वारा जेके नौजवान आहिनि उहे जॾहिं वञनि था ॿाहिरनि मुल्कनि में त असीं ॾिठोसीं त 9/11 खां पोइ वेस्ट में इस्लामोफोबिया जेको आहे तमामु घणो वधी वियो। सो इन हवाले सां अॼु असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त जॾहिं हितां जा जेके पाकिस्तानी आहिनि उहे वेस्ट में वञनि था त उन्हनि खे मज़हब जे हवाले सां कहिड़नि कहिड़नि ॾुखियाईनि जो साम्हूं करिणो पवे पियो। सो अॼु जेके महिमान सां शामिल जेको आहे शरीक गुफ़्तगू आहिनि उन्हनि सां जॾहिं असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त इहे सभु शयूं सम्झंदासीं। ऐं जेके महिमान आहिनि उहे उते हिकिड़ी अकेडमी रन कंदा आहिनि जिते उते वॾे पैमाने ते पाकिस्तानी पंहिंजा भाइर भेनर आहिनि उहा अकेडमी उते रन कनि पिया UK में वेस्ट में। त उन्हनि खां असीं सम्झंदासीं त वेस्ट में जेको एंटी मुस्लिम सेंटिमेंट आहे छा उहो वाक़ई में एग्ज़िस्ट करे थो, बिकॉज़ यकीनन उन में त को शक न आहे। असीं ॾिठो आहे अहिड़ा खोड़ मिसाल असांजे साम्हूं आहिनि जंहिंजे नतीजे करारदादूं बि जेके आहिनि OIC में पेश कयूं वयूं आहिनि इस्लामोफोबिया जे हवाले सां। त बहरहाल वधीक असीं पंहिंजे महिमाननि सां ॻाल्हाईंदासीं त ख़बर पवंदी त उते जा जेके नौजवान आहिनि उहे रिलीजन खे वठी करे कीअं इन्वॉल्व थियनि था, या जनरली बि असीं ॻाल्हाईंदासीं त ओवरऑल चाहे हितां जा पाकिस्तानी मुस्लमान नौजवान हुजनि या उहे कंहिं ॿिए मुल्क में जेको आहे रहंदा हुजनि त उहे मज़हब खे कीअं ॾिसनि पिया ऐं छा उहे मज़हब खां परते त न पिया थींदा वञनि, या जेके मज़हब जे वेझो अचनि पिया उन्हनि जी ज़िंदगी में कहिड़ियूं चेंजिस जेके आहिनि, कहिड़ियूं तब्दीलियूं अचनि पियूं। सो तारुफ़ कराईंदी पई हलां त मूंखे वीडियो लिंक ते टिनि ज़बरदस्त महिमाननि जॉइन कयो आहे बरतानिया मां, लंडन मां। तारिक चौधरी साहब जेके को फाउंडर ऐं CEO आहिनि दारुल हिकमा, हिकु अकेडमी आहे उते UK बेस्ड आहे। ऐं शाहिदा चौधरी साहिबा जेकी फाउंडर ऐं हेड ऑफ अकेडमी आहे दारुल हिकमा आहे। ऐं टे तरफ़ मूंखे जॉइन कयो आहे, उन्हनि जी हिकु सीनियर स्टूडेंट आहे एडमिनिस्ट्रेटर बि आहे बिल्किस यूसुफ़ी। उन्हनि सां बि असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं नौजवाननि जे ज़िंदगियुनि में जेको मज़हब जो किरदारु आहे, क़ुरान थी वियो, हदीस, उन बाबति उन्हनि जो छा चवणु आहे सम्झंदासीं। सो आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू 3 of you फॉर टेकिंग द टाइम आउट। तो आई स्टार्ट विथ शाहिदा साहिबा। शाहिदा साहिबा, आपसे जो है मैं इस गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। तो सबसे पहले जो आपकी अकेडमी है दारुल हिकमा, उसका पहले एजेंडा बताइएगा कि आपने वो UK में किस तरह से स्टार्ट की और उसकी क्या ज़रूरत पड़ी। जी, जज़ाकल्लाह खैरन कतीरा। फर्स्ट वो जज़ाकल्लाह कि आपने हमें अपॉर्चुनिटी दी। जिस तरह बताती हूँ मेरी उर्दू इतनी अच्छी नहीं है लेकिन मैं ट्राई करूँगी इंशाल्लाह, थोड़ा सा इंग्लिश भी बोलूँगी इसमें। तो वैसे तो प्रोफेशनली मैं रिसर्च साइंटिस्ट हूँ, अच्छा, लेकिन फिर ज़िंदगी ने एक मोड़ लिया और दीन की तरफ फुल फ्लेज आई। खुद भी सीखा और फिर अपने घर में कुरान क्लासेस करने शुरू किया। ऑब्वियसली मेरे 2 बेटे हैं, एक बेटी है, फिर उनके लिए बहुत अच्छा एजुकेशन चाह रही थी कि दीनी एजुकेशन भी हो और एक अच्छा माहौल दूँ। तो अपने घर में से क्लासेस स्टार्ट किए। अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 साल हम चलते रहे, फिर वो क्लासेस इंक्रीज होते गए। फिर अल्लाह सुब्हान तआला ने ऐसे किया कि हमें अपने ही रोड पे एक इंस्टीट्यूट दिया। फिर हमने उसका आगाज़ किया। इसका हमारा मेन जो मकसद है ना कि ये जो दीन की तालीम है, देखिए कि हम इस तरह वेस्ट में रह रहे हैं और इधर मल्टी फेथ सोसाइटी है, मतलब हर तरह का दीन है, डिफरेंट दीन है इधर।
ہر طرح کے ڈفرینٹ کلچر ہے ہمارے ایکچولی اسکولز اور کریکولم میں بھی وہ ڈفرینٹ چیزیں سکھاتے ہیں. تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہمارے بچوں کے لیے ان کے پاس ان کی دین کی کریکٹ نالج ہو, یہ نہیں جو وہ باہر سے سیکھتے, جو قرآن اور سنت سے ہو. اور مطلب کہ یہ اچھا ایجوکیشن یہ ان کے میں لیے بہت سوری میں آپ ضروری کو ہے. انٹرفیئر کری ہوں, یہاں پہ میں ضرور پوچھنا چاہوں گی, جس طرح سے آپ نے مینشن کیا کہ آپ کے بچے جو ہے یقیناً اسلام سے تعلق ہے, اسلام مذہب ہے ان کا, اور وہاں کا کریکولم کلچر سب کچھ ڈفرینٹ ہے, تو آپ اپنے بچوں میں یہ مذہبی عادات کس طرح سے انکلکیٹ کرتے ہیں؟ دیکھو فرسٹ میں یہ ہمیشہ کہتی ہوں کہ جو آپ کے گھر کا ماحول ہے دیٹس ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, پھر آگے پھر ان کے جو دوست ہیں دے ویری امپورٹنٹ. جو ماں ہوتی ہے نا وہ بچے کی یونیورسٹی ہوتی ہے بیسیکلی. وہ جو سیکھیں گے گھر سے وہ ان کے فردر آن لائف میں امپیکٹ ہوگا, جس طرح ہم نے اپنے والدین سے سیکھا. اور سیکنڈلی جو آپ کے دوست ہیں, جو ان کے دوست ہیں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو انسان اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے, تو آپ نے اپنے بچوں کے دوستوں پہ بھی نظر رکھنی ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ہم دیکھیں گھر کو بھی, اور باہر وہ کن سے ملتے ہیں, اٹھنا بیٹھنا, ان کے دوست کون ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. تو بیسکلی جو ہم نے دارالحکمہ سٹارٹ کیا اس میں یہ تھا, جو ہمارا ویژن ہے ایز اے دارالحکمہ ٹیم, کہ ہم چھوٹے سے, ہمارا دارالحکمہ کا ایکچولی اسکول بھی ہے جہاں ہم 4 سال کے بچوں کو لے کے چلتے ہیں. اور ہمارا جو یو کڈ سے یو ایس پی یہ ہے کہ ہم ورڈ ٹو ورڈ آف قرآن ان کو بتانا چاہتے ہیں. دیکھیں ہمیں یہ سکھایا گیا کہ جی قرآن پڑھنا ہے, نماز پڑھنی ہے, لیکن ایکچولی وہ کیوں تبدیلی اور چینج نہیں آتے انسان میں, کیونکہ وہ سمجھتا ہی نہیں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. امی نے کہا, ابو نے کہا تو ہم نے قرآن پڑھ لیا, نماز پڑھ لی, لیکن ایکچولی اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے کیا چاہتے ہیں ہم کیسے سمجھیں گے جب تک کہ ہم ان ڈیپتھ نہ جائیں. تو ہمارے جو بھی کورسز ہم ڈیزائن کرتے ہیں, اور ایکچولی دارالحکمہ کا جو سکسیس سٹوری ہے وہ ہے ٹین ایجرز. ہمارے ٹین ایج بوائز کلاسز ہیں, ٹین ایج گرل کلاسز ہیں, اور سب سے مزے والی بات ہے کہ وہ خوشی سے آتی ہیں, کیونکہ وہ ایج گروپ ہے, they تو don't آپ like کا to learn دارالحکمہ کا فوکس اسلام. جو ہے وہ ٹین ایج بچے ہیں. ہاں جی, چھوٹے بچے, ٹین ایجرز. ہمارے ایڈلٹ کلاسز بھی ہیں, اور ماشاء اللہ اب ہم مین کلاسز بھی ہمارے شیخ ہیں وہ سٹارٹ ٹھیک ہے, کرنے چلے لگے. مزید طارق صاحب سے پوچھیں. طارق صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. یہ کب سے دارالحکمہ آپ ایک ویسٹرن کنٹری میں چلا رہے ہیں, اور کن مشکلات کا سامنا آپ کو فیس کرنا پڑا ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تہاں جو شکریہ مہربانی. سندھی ॻाल्हाइण जी कोशिशि جی न جی कयमि. شور ضرور کयो, تمام سٹھی سندھی ॻाल्हाए रहिया आहियो तव्हां. تھوڑی بہت مجھے سندھی آتی ہے کیونکہ جی میری جی بیسک ایجوکیشن پرائمری ایجوکیشن سکھر سے ہوئی ہے اچھا, کلاس 4 تک, زبردست. اور انگلش اسپیکنگ اینڈ ریڈنگ اینڈ رائٹنگ میں نے وہاں سے سیکھا. اب تو خیر اس چیز کو بھی تقریباً 46 سال گزر گئے, لیکن اچھا مسلسل نہ بولنے کی وجہ سے جو ہے وہ اب سندھی جو ہے میری وہ کافی ویک ہو گئی ہے. بٹ اینی وے I'll continue. جی جی جو آپ کا سوال تھا کہ جی یہ ہم نے کب شروع کیا اور کیا کیا دشواریاں پیش آئیں. صحیح. ایز سچ ہم نے 2019 میں یہ انسٹیٹیوٹ جو ہے ہم نے بنایا تھا. اس سے پہلے کی جو تقدو ہے اور اس سے پہلے کی جو کوششیں ہیں وہ تقریباً چل رہی تھی 2010 سے, بلکہ 2010 سے بھی پہلے سے. اور آہستہ آہستہ اللہ نے اس قابل کیا کہ ہم ایک انسٹیٹیوٹ اسٹیبلش کر سکیں جو کہ ایک یونیک طرز تعلیم پہ بیس کرے. اور یہ لوگ بعض دفعہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ جی آپ کا مدرسہ کہاں ہے, یہ کہاں, تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ یار آپ مدرسے سے تشبیہ نہ دیں, یہ ایک اسکول ہے اور اس کے اندر تمام جو ہے وہ ایک ہائی اسٹینڈرڈ کی ماڈرن ٹیکنالوجی یوز کر کے ہم, اور ماڈرن سلیبس یوز کر کے, اسی طرح جس طرح بچے اسکول جاتے ہیں اور وہ یہاں پر ایک ٹیکنالوجی سے آشنا ہیں اور اس کو یوز کرتے ہیں, اور ان کا جو ٹیچنگ سسٹمز ہیں اور جو ٹیچنگ سٹائل ہے وہ بھی ڈفرینٹ ہے. ہم اسی کو جو ہے ہم نے آن بورڈ لے کر اسے ہم نے اپنے ہی سلیبس بنا کے اور بچوں کو میں جو ہم انکلکیٹ کرتے ہیں. جہاں تک رہی دشواریوں کی بات, دشواریاں سچ تو کوئی نہیں تھی, بیکاز دس از ویری اکوموڈیٹو کلچر. یہاں پر جو ہے آپ کچھ بھی کرنا چاہیں آپ کو اجازت ہے. اچھا, تو اسلامو فوبیا کے حوالے سے بھی کچھ بتائیے گا. جب آپ نے اکیڈمی سٹارٹ کی, یا آپ کیونکہ پاکستانی بھی ہیں
اور وہاں پہ رہ رہے ہیں کافی سالوں سے، تو کیا آپ کو اس طرح کی کوئی چیز فیس کرنا پڑی وہاں پہ اسلاموفوبیا کے حوالے سے، نفرت انگیزی یا ڈسکرمنیشن؟ اسلاموفوبیا ایز سچ، جس طرح لوگ جانتے ہیں کہ اسلاموفوبیا کا، جس طرح آپ نے بھی انٹروڈکشن میں بتایا کہ 9/11 کے بعد اس کا جو ہے وہ رجحان کچھ زیادہ ہی ہو گیا پوری دنیا میں. اب میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. یو کے کی پاپولیشن جو ہے تقریباً 67 ملین ہے، جس کے اندر تقریباً 2.5 ملین مسلمز ہیں جی. اوکے. اور اگر آپ اسے ایریے پہ ڈیوائڈ کریں تو تقریباً 720 ہاؤس ہولڈ یا 720 کا نمبر آتا ہے پر اسکوائر کلومیٹر میں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کو یہ دیکھیں کہ 720 میں سے آلموسٹ تقریباً 11 آدمی 11 اشخاص جو ہیں وہ پر اسکوائر مسلمس جو ہے تقریباً 70 مسلم جو ہیں وہ پر اسکوائر کلومیٹر میں بستے ہیں. اور آپ خود سوچئے کہ یہ ایک عجیب سا پروپورشن ہے. جب اسلاموفوبیا شروع ہوا اور اس کا جو ایڈوینٹ تھا اور وہ جو اس کا امپیکٹ تھا، تو آپ خود سوچئے کہ ایک موب جو تقریباً 700 لوگ ہیں آپ کے ارد گرد اور آپ صرف 10 ہیں اس پاپولیشن میں، تو آپ کی وہ جو ہیٹریڈ تھی اور جو نان انکلوژن تھی آپ کی، وہ بہت ایکسٹریم پر تھی. صحیح. لیکن یہ اس کی وجوہات بھی تھیں، اور وجوہات جو اب آن پیپرز بھی ہیں اور سارا کچھ، وہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں لیک آف ناٹ نوئنگ ادرس یا لیک آف نالج آف ادر پیپل اینڈ اے فیئر آف ان نون، کہ یہ لوگ کون ہیں اور یہ لوگ کیا کرتے ہیں. مطلب یہ مسلمان کون لوگ ہیں، ان کو نہیں پتا تھا کہ آپ ہمارا کلچر کیا ہے، ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے. یہ 9/11 کے بعد کی بات کر رہے ہیں نا آپ؟ جی 9/11 کی بات کی. اور کچھ حد تک ہمارے جو آباء و اجداد جو یہاں سے تقریباً 4 جنریشنز پہلے پاکستانی، یا میں آپ کو ایشینز کی بات جو انہی کو میں ایڈریس کروں گا، تقریباً 4 جنریشن سے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، اور یہ لوگ مسلمان یہاں تقریباً یہ چوتھی جنریشن ہے. اور پچھلی 3 جنریشنز میں انہوں نے کچھ کام کیا، کچھ نہیں کیا، لیکن ہم آلموسٹ جو ہے اس چیز کو ایڈریس کرنا ہی بھول گئے کہ ہم ایک علیحدہ شخصیت ہیں، ہمارا ایک علیحدہ مذہب ہے، اور ہمارا مذہب ہمیں یہ سکھاتا ہے، اور اس کو ہم پروپوگیٹ کرنا شاید بھول چکے تھے. ہم نے ہماری یہاں پہ جو پاپولیشن ہے مسلمانوں نے ایمفسائز کیا کہ جی ہم اپنی عبادات، اور بس ٹھیک ہے ہم انکلوڈ کریں گے سوسائٹی میں، اور ہم ان کو بتائیں گے کہ ہم بڑے اچھے لوگ ہیں. ہم زیادہ تر ہم یہی کہتے ہیں کہ نہیں یار، میں وہ آپ سے کوئی اگر آپ کسی غلط کام کو غلط کہتے تھے اور آپ سے پوچھتا تھا کہ کسی سے اگر پوچھا جاتا تھا کسی مسلمان سے کہ جی آپ کیوں نہیں کرتے، تو وہ کہتا تھا کہ یہ میرے پرسنل ایتھکس ہیں، یہ میرے پرسنل پرنسپلس ہیں. اچھا. کوئی یہ نہیں کہتا تھا کہ میرا مذہب اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، میرا دین اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. لہٰذا دین کا انٹروڈکشن کروانا ہم بھول گئے. اپنا ایز اے مسلم، ایز اے گڈ مسلم انٹروڈکشن ہم کرواتے رہے. ایز اے ہیومن بینگ ہم اپنا جی میں ہیومینٹیرین اور میں ہیومن ہوں اور یہ ہیومن ایتھکس کے خلاف ہے، ہم یہ سب کچھ کہتے رہے. لیکن ہم یہ کہنا بھول گئے انہیں کہ جی ہمارا مذہب یا ہمارا دین ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. صحیح. تو یہ تمام اچھی چیزیں ہم ان کو سمجھانا بھول گئے. اب جو ہے تھینکس ٹو فارمر پرائم منسٹر عمران خان، اور میں تو کہتا ہوں کہ ان کی یہ بہت بڑی کاوش تھی کہ 15 مارچ جو ہے ڈیناؤنس ہوا ہے اسلاموفوبیا ڈے. اور ڈیفینیٹلی اب اس کو جب 1 سال ہوگا تو دیکھتے ہیں ہم کس جوش و خروش سے اس کو مناتے ہیں. اور اس کو ٹھیک آگے بڑھتے ہیں. بالکل طارق چودھری صاحب، آپ نے بہت اچھی بات نہیں کی مذہب کے حوالے سے یا اپنی اکیڈمی کے بارے میں. اب جو آپ کی سینئر اسٹوڈنٹ ہیں ہم ذرا ان کی طرف چلتے ہیں. بلقیس صاحبہ، کمنگ ٹورڈز یو، آپ ایک سینئر اسٹوڈنٹ ہے وہاں پہ، تو سینئر اسٹوڈنٹ کے عہدے کو بھی ڈیفائن کیجیے گا، اور ایز این ایڈمنسٹریٹر بھی آپ وہاں پہ کام کر رہی ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ینگسٹرز کی زندگی میں مذہب کا کیا رول ہے، اور آج کل کی جو نوجوان نسل ہے، کیونکہ آپ خود ایک ینگسٹر ہیں، آپ کو وہ مذہب کے قریب جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے یا اس سے دور ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, everybody, and to the viewers on the Pakistan as well. Alhamdulillah. Jazakallah khair for giving us this opportunity. I'm so sorry, I'm going to speak in English. It's okay. But inshallah, Shahid and brother Tariq is here, so inshallah they might say in Urdu as well. So Jazakallah for this wonderful opportunity and giving us the time as well. Alhamdulillah. So obviously I was as well in a teaching career. I used to work in the school. But subhanAllah, obviously, as you said as well, and Sister Shahida and Brother Tariq has mentioned as well, the mahul of the house is very important for the children and for ourselves. So we have to do it ourselves. We have to change ourselves as the parents.
so the children can follow us. If I don't do it myself, I cannot ask my children to follow or do something. So I, like, for example, if I don't pray my namaz, or for example, if I don't dress up properly, I cannot expect my children or my daughter to do it. So subhanallah, for that reason, we have to be very close to our children, and we have to give them the knowledge of the deen. And So we how have to do teach them you from how do you inculcate religious habits into your children? Because कभी कभी हमने देखा है कि जब हम बच्चों को कहते हैं नमाज पढ़ने के लिए, कुरान पढ़ने के लिए, तो वो चिढ़ जाते हैं. आप Yes. किस तरह से So we अपने have to बच्चों do को it encourage ourselves. करती हैं? Yes, as I said, we have to do it ourselves. We have to be a very good role model for them. Like, for example, in my country, they used to tell them that, oh, you have to pray your namaz, otherwise you're going to go to hellfire. Instead of that, what I say to them, come on, let's pray our namaz, so we will be together in Jannah, inshallah. Come on, let's pray our namaz, so we will be closer to our Creator, the one who created us. Look, we're going ठीक to है, तो speak आप to our उन्हें कहती Lord. हैं कि भाई आ जाए नमाज पढ़ें ताकि हम आने वाले वक्त में जन्नत में साथ रह सकें. Inshallah, yes. ठीक And to है. be honest, they do it happily. Or sometimes you just stand up and you do it. Like my little one, mashallah, she's 4 years old. When she was 4 years old, we used to do, like in the COVID, we used to do like a jamaat at home. And subhanallah, she learned her namaz throughout just listening to us. And believe me or not, she was 4 years old, and she used to do jamaat for us, and she used to tell us, okay, now you follow me. And she used to do it step by step, and we used to follow her. Okay, and Bilqis, alhamdulillah, that way. थोड़ा मैं जो है वो औरतों के बारे में आपसे डिस्कस करना चाहूँगी. हमने देखा कि बहुत सारे वेस्टर्न ममालिक में हिजाब पर भी पाबंदी लगी है. What do you have to comment on the choice of fabric? क्या एक कपड़े का जो है कपड़ा डिसाइड कर सकता है कि अगर आप सर पे पहने ओढ़ें या ना ओढ़ें, उस बेसिस पे आपको यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा? उस पे आपके क्या कमेंट्स हैं? Alhamdulillah, we don't have any issue in here. So the children have got their choice to do. Like, mashallah, my daughter goes to secondary or even the A level. Mashallah, she wear her scarf. She wear her modern dresses and modern clothes according to Islam and Sunnah, alhamdulillah. But I think you have to be confident on yourself, and you should be able to answer the, like, the people in front of you. So you should know what you're doing, why you're doing, and who you're doing it for. So as long as you know what you're doing, then nobody can, like, should be able to tell you anything. And inshallah, that will be, But do we have to criticize? क्योंकि अभी my head is not covered, but I'm surely going to be criticized after this show कि मैं मज़हब पे प्रोग्राम कर रही हूँ और मेरे सर पे दुपट्टा नहीं है. इस चॉइस के बारे में क्या कहना है? What do you have to say about it? Yeah, sure, Shahida Sahiba ji. Answer that one. Alhamdulillah, like I said, born Muslim, but I came into practicing deen in my late 30s, and I did not cover for many years. And when I started allowing girls to come to me to learn, so one thing that we have to make very clear, deen does not start and finish on hijab, yeah? And we have to not be judgmental when it comes to people. We cannot say that somebody who covers and looks a certain way or dresses a certain way that they are better. ये बात उर्दू में कहेगा शाहिदा साहिबा कि दीन जो है वो आपके कपड़े तक. मैं आपको बताती हूँ कि मैं तो obviously born Muslim, लेकिन दीन की तरफ जिस तरह मैं भी अपने एजुकेशन में थी, रिसर्च साइंटिस्ट हूँ, और फिर नेयर डेथ एक्सपीरियंस था, फिर मैं दीन की तरफ आई, तो मैं तो बहुत लेट अपनी ज़िंदगी में हिजाब शुरू किया. लेकिन देखिए, हमारा दीन हिजाब से स्टार्ट और फिनिश नहीं होता, और हम किसी को जज नहीं कर सकते. और हमारे इंस्टीट्यूट में ये भी है कि देखो, बहुत सी यंग बच्चियाँ आती हैं, हमने कभी उनके साथ इस तरह सख्ती का वो नहीं किया, और वो खुद से फिर उनका दिल चेंज होता है और वो उस तरफ आती हैं. तो मैं हमेशा यही कहती हूँ कि देखें, हर इंसान का अल्लाह को पता कि इनके दिल में क्या है. हम उनको इनकरेज करें, उनको प्यार के साथ, लेकिन हम कभी किसी को नहीं कह सकते, अच्छी जी आप इस्लामिक प्रोग्राम कर रहे हैं तो आप क्यों नहीं हिजाब पहन के बैठी हुई. नो, this is wrong. हम क्यों किसी को जज करें? Allah subhanahu wa ta'ala doesn't like this either. ये कुरान से, अगर आप कुरान की तरफ जाएं, जिस तरह तारिक भी कह रहे थे कि knowledge is the key to everything. knowledge जो है वो सीड है. जब knowledge आएगा तो ईमान इंक्रीज होगा, तो हमारा तकवा आएगा, तो हमारा अमल बदलेगा. जब हमें पता ही नहीं कि अल्लाह क्या कहते हैं, यकीन करें, मैं जब कुरान की तरफ आई तो अल्लाह की बातें इतनी खूबसूरत, हमारा दीन इतना प्यारा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि आप फिरौन के पास जाएं जो टायरेंट था और जो अपने बहुत ज्यादा बनी इसराइल पे बहुत ज्यादा जुल्म किया. ठीक है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि आप जाके नरमी से बात करें. सही. जब गज़वा ओहद के टाइम पे सहाबा इकराम वो माउंट ओहद से उतर आए, उसके बाद क्या आयतें आती हैं? Forgive and overlook. मैंने तो throughout Muslim is not complicated. Islam is not a complicated religion. It's very simple. It's very किया हुआ है.
हमने इसको कॉम्प्लिकेट किया हुआ है, और हम जो है ना, हम इस लेवल पे जब जाएंगे ना, जस्ट आउटवर्डली लेवल, मैं हमेशा लोगों को कहती हूँ और बड़े सालों से लेक्चर देती हूँ, फेसबुक पे भी हूँ, कि देखिए इंसान जब दुनिया में आता है तो वो विदाउट कपड़े आता है, ठीक है, और उसको बच्चे को लपेट देते हैं कंबल में, फिर आपकी जिंदगी होती है, फिर जब वो फौत होता है फिर उसको वैसे ही लपेट के जमीन के अंदर डाल देते हैं. देखो अल्लाह सुब्हान ताला हमारे जो है डायरेक्ट, अल्लाह knows what's going on in our heart, Allah can see, Allah can hear, Allah is all aware. So yes, of course we encourage people, we have to tell them what Allah subhanahu wa ta'ala says, which is the modest way of dressing. Lekin we have to also tell them why, the hikmah behind it. And if somebody decides not to do it, or whatever choices they make in their life, we should not judge people. We should not judge people. This is wrong. हर इंसान अपने टाइम के हिसाब. अच्छा, ये पॉइंट में तारिक साहब की तरफ लेके जाना चाहूँ. तारिक साहब, ये हमने बहुत देखा है, जज किया जाता है, तंज किया जाता है मज़हब के नाम के ऊपर. वही अपने ही जो मुसलमान भाई बहन है वही तंज का निशाना बनाते हैं. तो हम इस सोच की तरफ क्यों जा रहे हैं? ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा सवाल है, और ये इट इज़ मोर relevant to human psychology actually. जी ज़रूर ऐड कीजिएगा. देखिए ये कुछ सोशियो कल्चरल बंदिशें होती हैं जिनसे जो है आइडियाज़ जो हैं और आइडियोलॉजी जो है वो जन्म लेती है. सही. एक ऐसा किसी इस्लामी मुल्क में जिसके अंदर इस्लामिक अदवार राइज हों और वहाँ पर उसको दीन को फॉलो करने वाले भी मेजॉरिटी में हो, वहाँ पर अगर कोई एक आध गैर इस्लामी अतवार से ज़िंदगी गुजार रहा हो तो वो स्टैंड आउट हो जाएगा. और कहीं ऐसा हो जहाँ पर जो कल्चरल सिस्टम है वो कुछ मिक्सड अप सा हो, और वहाँ पर हर चीज़ की शख्सी आज़ादी भी हो और सारा कुछ हो. वहाँ पर अगर कोई खातून या कोई शख्स जो है वो इस्लामी अतवार को फॉलो ना कर रहा हो तो वो स्टैंड आउट नहीं होगा वहाँ पर. ठीक है. हमारा जो वेस्ट में जो है वो ऑब्वियसली अगर आप एक औरत जो है वो इस्लामिक अटायर में सामने आती है, कहीं पर पाई जाती है, तो उसको देखकर वो फ़ौरन आपकी जो एक आइडेंटिटी जो है वो फ़ौरन से आया हो जाती है कि जी ये मुसलमान है, या ये हिंदू है, या ये सिख है, या ये कौन, ये मतलब ये शख्स कौन है. असल जो चीज़ है वो जिस तरह इकबाल का एक शेर है, मुझे अभी बैठे बिठाए याद आ गया, जिसमें वो कुछ यूँ है कि जी कैसी वजह है सारे ज़माने से निराले हैं, ये लोग यार अब किस धरती के रहने वाले हैं. तो वो आपका बेसिकली आपकी वज़ाकता और आपका जो कॉन्डक्ट है, आपका जो कैरेक्टर है, वो असल चीज़ जो है वो उससे जन्म लेती है. आपकी जो शख्सी जो शख्सियत है, जो आपकी आइडेंटिटी है, वो आपका कैरेक्टर होना चाहिए. वो आपका लिबास, आपका बुर्का या आपका हिजाब या आपका जुब्बा या आपका शलवार कमीज नहीं होना चाहिए. आपका कैरेक्टर जो है वो इस चीज़ को डिपिक्ट करे कि ये शख्स मुसलमान है, और ये शख्स मुसलमान ही हो सकता है क्योंकि ये बहुत निराला है, इसकी हर अदा निराली है. ठीक है. अच्छा, और यूके में अभी कुछ इस तरह से है कि हिजाब पे पाबंदी लगाई जाना या कोई ऐसी दुश्वारियां का सामना नहीं है ख़वातीन को वहाँ पे, तारिक साहब? नहीं जी, अभी तक तो ऐसा नहीं है. अभी तक तो ऐसा नहीं है, और अल्लाह इसको ऐसे ही रखे. सही है. अच्छा शाहिदा साहब, और तालीम के बारे में बताइएगा कि आप वहाँ पे जिस तरह से तारिक साहब भी फरमा रहे थे कि मॉडर्न नमूने के साथ जो है आप लोग कुरान और हदीस की तालीमात देते हैं वहाँ पे, तो थोड़ा बताइएगा कि किस तरह से आप देते हैं तालीम वहाँ पे कुरान और हदीस की. और आपने फरमाया कि स्कूल भी जो है, स्कूल भी खुला हुआ है, तो आप मॉडर्न एजुकेशन भी जो है वहाँ पे बच्चों को दे रहे होते हैं. जी अल्हम्दुलिल्लाह. आप देखिए कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको डिफरेंट एक्सपीरियंसेस से लेके जाते हैं. ऑब्वियसली एजुकेटेड फ्रॉम हियर, डिड माय डिग्री है, डिड माय मास्टर्स है, फिर उसके बाद फिर अर्ली इयर्स में भी किया, फिर थोड़ी देर हेड टीचर भी रही. तो वो जो सारी दुनियावी एजुकेशन है मेरी, उस सब को लेके जिस तरह मैंने सीखा, फिर हमने ये करिकुलम डेवलप किया अपना दारुल हिकमा में. और हमारे बच्चों में मेन चीज़ ये है कि हम जिस तरह कहते हैं कि वी हैव we have PowerPoints, we have visuals, we have interactive sessions. ये नहीं है कि टीचर बोल रही है और बाकी सब चुप होकर सुन रहे हैं. That's very important. That is very different to what I've seen Pakistan style of teaching, because you know children here जो हमारे इधर के बच्चे हैं
اور یقین کریں میرے ٹین ایج بوائز ہیں, اب تو ماشاءاللہ میرا بڑا 22 اور دوسرا 19 کا ہو گیا, جب وہ بڑے ہو رہے تھے کوئی بھی جگہ نہیں تھی جہاں پہ میں ان کو بھیج سکتی کہ وہ کچھ اچھا سیکھے اور وہ انجوائے کریں, ٹھیک ہے. پھر اپنے گھر میں کلاسز شروع کیے, پھر وہ گھر انکریز ہوتا گیا. اب ادھر ٹین ایج بوائز کے کلاسز ہیں, لیکن آپ دیکھیں جب آپ ان سے بات کریں and the way you teach them, you have to do it in a modern way in which they understand, in which they enjoy. جس طرح آپ کی لینگویج, آپ کے جو ریسورسز ہیں, آپ کا انٹریکٹیو ہونا, ان کے ساتھ بات کرنا, جی یہ بہت ضروری ہوتا ہے, ورنہ پھر کیونکہ کیسے پتہ چلے گا کہ اگلے بچے کو کس طرح سے سمجھ آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا اور جب آخر میں بچہ خود کہے گا نا کہ میں I want to go to my Quran class, so that is success. جب exactly بچہ that خود is کہے گا, success, absolutely right, پھر ہی جو ہے وہ پتہ چلے گا کہ واقعی میں اس میں یہ چیز جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ انکلکیٹ ہو رہی ہے. بلکہ آپ آخر میں کچھ کہنا چاہیں کہ آج کل کی جو ہماری نوجوان نسل ہے اس کے بارے میں کوئی پیغام دینا چاہیں آپ, any message to the youngsters of today? Alhamdulillah, my message is that, as a parent, we have to be very close to our children. We have to be like a friend to them. And we have to discuss everything with them. So they, they learn it from the home, and they should be close to you so they come and discuss whatever happened outside as well. So, when you do something and you're communicating with your child, so alhamdulillah, I think that is the main. वेरी स्वीट मैसेज कि नाज़रीन असांखे पंहिंजे ॿारनि जे वेझो रहणु खपे, हर शइ उन्हनि खे एतिरो स्पेस ॾियणु खपे त उहे असां सां डिस्कस कनि. अवां टिनी मेहमाननि जी वॾी महिरबानी. बिल्किस साहिबा आपका भी शुक्रिया, शाहिदा साहिबा, तारिक साहब, थैंक यू सो मच कि आपने जो है हमें टाइम दिया. यूके से यूके मां तव्हां जेको असांखे जॉइन कयो. तमामु सुठी गुफ्तगू थी हिकु अहिड़े टॉपिक ते जंहिं ते आम तौर ते खुलियल गुफ्तगू न थी सघंदी आहे. मज़हब कहिड़ो सम्झो वेंदो आहे त मज़हब ते जेको आहे खुली करे ॻाल्हाइणु ऐं उते काफ़ी सोची सम्झी ॻाल्हाइबो आहे. ठीकु आहे उहो पंहिंजे हिसाब सां दुरुस्त ॻाल्हि आहे त सोची सम्झी एथिकली ॻाल्हाइणु खपे, पर असीं ॾिठो आहे त कॾहिं कॾहिं कुझु माण्हू जेके आहिनि उहे बाक़ाइदा शिदत पसंदी में हलिया वेंदा आहिनि. सो बहरहाल अहिड़े क़िस्म जो दीन खे जीअं असांजा महिमान बि असांखे ॿुधाइनि पिया त काफ़ी पाण असां इन खे कॉम्प्लिकेट कयो आहे. छो न दीन ते खुलियल गुफ्तगू थिए, अहिड़नि प्रोग्राम्स में छो न असीं वेही करे ॻाल्हायूं. ऐं ॿियो की जेकी असांजी नौजवान नसल आहे जेका थोरो घणो परते बि थींदी पई वञे, पर मां ॾिठो त असीं इन पंहिंजे सेगमेंट में उन चॉइस खे बि शामिलु कयोसीं. त जीअं शाहिदा साहिब तमामु ख़ूबसूरत ॻाल्हि कई त असीं हिक ॿिए खे तंज़ कंदा आहियूं, हिक ॿिए जे लिबास जे बेसिस ते हिक ॿिए खे जज कंदा आहियूं त बाबा हुन माईअ रओ न पातो आहे या हुन छोकिरे जो लिबास कहिड़ो आहे. त असांखे इन्हनि ॻाल्हियुनि खां अवॉइड करणु खपे. बल्कि जीअं हुननि फरमायो त शाहिदा साहिब जीअं चवनि पई त जेको दीन आहे उहो तव्हांजे लटे खां शुरू कोन पियो थिए. यकीननि पंहिंजी हदनि में रही करे लिबास ते बि असांखे ध्यानु ॾियणु खपे, पर उन बेसिस ते जज करणु, छो त ख़ुदा सां जेको तालुक़ु आहे उहो ज़ाती हूंदो आहे. कंहिं ॿिए खे हक़ु न हुजणु खपे त हू हुन ते कॉमेंट करे. सो बहरहाल हिन टिनी महिमाननि जी वॾी महिरबानी त असांखे हिन एॾियूं सुठियूं ॻाल्हियूं ॿुधायूं. जेकी पंहिंजी अकेडमी ही पाकिस्तानी आहिनि, वेस्ट में रही करे कीअं इस्लाम खे फैलाइनि था, पखेड़नि था, उहे बि तमामु ख़ूबसूरत हिननि ॻाल्हियूं कयूं. सो हिकु ॿियो सेगमेंट बि आहे, उहो बि असांजी नौजवान नसल ते ई फोकस करे थो. हिते हिकु शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक पिया वठूं, ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था.